Persian you can easily learn. Urdu will definitely be on great advantage in fact if you learn Arabic language. Then Spanish also. You will find so many words in fact in Spanish. So now we have a different approach altogether in fact in teaching Arabic here. Grammar translation methods 700 years ago that was prevalent across the country and abroad in fact. We are breaking that tradition in fact, breaking that tradition and bringing to you direct to the Arabic language in fact, how looking into the grammar aspect at this stage in fact, initial stage. No grammar, you have to feel the language, you have to live the language, and you have to enjoy the language. Let the words sink in your mind, let the idea in fact. In this entire course material we have developed. Let the words, let the sentences, common sentences. Okay, marhaba कितने लोगों ने सुना हुआ? Marhaba. Welcome. Marhaba. Okay. Salam. All of you are starting with salam. Let's greeting. Okay. Salam. And peace be upon you. That's the way of greeting in Arabic. Salam. Hafiz, Allah Hafiz like you say, okay. Hafiz, नहीं खुदा सलामत रखे, but in Arabic we say लका. Again मुलाकात जो वर्ड आपने सुना है ये Arabic से आया है. लका वर्ड है कि मुलाकात के लिए, उसी से मुलाकात बना हुआ है. उर्दू में हिंदी में यूज करते हैं मुलाकात. मुकाबला again ये Arabic वर्ड है, ठीक है. मुकाबला मतलब एक दूसरे से compete करना, उसी से मुकाबला. And then इंटरव्यू के लिए भी Arabic में ये वर्ड मुकाबला यूज होता है, मुकाबला. आप बहुत से वर्ड जो हिंदी में या उर्दू में यूज करते हैं वो आप डेफिनेटली Arabic से आए हैं और आप जानते होंगे. बस ये कि थोड़ा सा आपके अंदर एक जगाना है शौक, और ये जानना है आपको कि कैसे इनको हम अरबी में कहें, राइट, अदायगी कैसे करें, प्रोनाउंसिएशन पार्ट इन फैक्ट दैट इज इम्पॉर्टेंट, दैट यू हैव टू फोकस अपॉन. और इस पूरी स्टडी मटेरियल में जो कुछ भी है एक्चुअली आइडिया ये है कि आप बार बार उन सेंटेंसेस को या वो वर्ड्स जो आए हैं उनको देखें बार बार वो आपकी निगाहों से गुजरें. कभी भी याद मत कीजिए, नो मेमोराइजेशन, नो आपको सिर्फ उसको देखते रहना. एक बार देखिए भूल जाइए, 2-4 दिन बाद फिर देखिए फिर भूल जाइए, चलते फिरते देख लीजिए, कभी कुछ देखिए, आप आशना हो जाएं, यू बिकम फेमिलियर विद द वर्ड्स इन फैक्ट. दैट इज द वे. बस मैं ये कहूँगा जैसे कि मैंने आपको नहीं देखा लेकिन आज मैं देख रहा हूँ, 5 दिन के बाद आपसे मुलाकात हो गई तो ये तो मैं भूल जाऊँगा कि मैं न्यू होराइजन पब्लिक स्कूल में आपको देखा था, लेकिन शायद ये याद नहीं कि कहीं देखा है आपको, ठीक है. एंड देन हमारी क्यूरियोसिटी बढ़ेगी आपकी तरफ, हम चाहेंगे अरे जाने आपका नाम, आपका काम, आपका प्रोफेशन कहाँ से आता है, फिर हमें याद है. सिमिलर इज द केस विद द वर्ड्स इनसाइड. आप वर्ड्स को देखेंगे तो अरे फेमिलियर तो है, कहीं सुना है, कहीं देखा है, और फिर अगेन जब आप देखेंगे तो फिर डिफरेंटली वो आपको हो जाएगा. और इस तरह से आप एक्सरसाइज ऐसे डेवलप करेंगे. एक बार कीजिए, छोड़ दीजिए, नेक्स्ट सुन लीजिए, उसका नेक्स्ट कीजिए, सेम वर्ड सेम सेंटेंसेस डिफरेंट वेज में डिफरेंट तरीके से और कई बार आपको बताएंगे, सो दैट यू बिकम कंप्लीटली फेमिलियर. दैट्स द आइडिया इन फैक्ट. An entire IGNOU material that we develop, we try to make sure that you do enough exercise in fact, and you repeat the same thing in fact time and again till you become familiar with the subject and with the idea that they are going to convey to you. That is it. So in fact I am here not to teach Arabic. There are experts, other experts, only to inspire you in fact, to empower you and supply you. One thing I would say, they always try to discover is the humble request. Discover means any word that you speak, just try to find क्या ये अरबिक तो नहीं है, क्या पता हो और होगा. ओके, बस अगर ऐसे ही उस वर्ड कितने बेहतर अंदाज से आप अरबिक में कहेंगे, जैसे मुअल्लिम सपोज, मुअल्लिम कहेंगे तो ठीक है, मुअल्लिम, ओके, थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन का पार्ट भी आपको ठीक करना है. और बाकी बेसिक चीज़ें जो है, एक चीज़ और है कि अरबिक लैंग्वेज स्पीकिंग के मैं अगर
عربک لینگویج اسپیکنگ کے معاملے میں ایک چیز ہے کہ ضروری نہیں یا فارن لینگویج پہ ہم ریسرچ آن دیٹ انفیکٹ ضروری نہیں ہے کہ آپ پورا سینٹینس کمپلیٹ بولیں, نہیں ضروری, ایک ورڈ کافی ہوتا ہے. فارن کنٹری میں آپ جا رہے ہیں, سپوز آپ کو ورڈ معلوم ہے ایئرپورٹ کے مطعم ہوٹل معلوم ہے, آپ کسی بھی وہاں کے آدمی سے آپ کو یہ نہیں کہنا ہے کہ انا جوعان اريد ان اذهب الى الطعام او مطعم, اوکے, یا انا مسافر اگین مسافر عربی ورڈ لو پرسن آف ٹریول اردو ہندی عربی سب کچھ میں یوز ہوتا ہے مسافر. آپ کو یہ بھی نہیں کہنا انا مسافر اريد ان اذهب الى المطار, آپ کیا کہیں گے این المطار, وہ بھی نہ کہیے آپ اینا, وہ بھی نہیں جانتے کوئی بات, صرف مطار کہیے. اوکے, ایئرپورٹ کوئی بھی جو ہے مطلب جو ایک دم پاگل آدمی نہ ہوگا آپ کو بتا دے گا کہ واقعی ایئرپورٹ کہاں ہے, آپ کا کام ہو گیا, آپ کو بہت سارا ایفرٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح سے آپ کو چائے کہہ دیجیے, آپ کو قہوہ چاہیے گا, آپ کو بتا دے گا کہ فلاں کہتے ہیں. الماء پانی کے لیے, سو واٹر دیٹس دیئر. دیکھیے کتنا آسان یاد کرنا اس کو, ماں ماں کون نہیں جانتا ہے یہ ماں ماں, اوکے, مدر کے لیے ہم ماں ہی کہتے ہیں عام طور سے. عربی کو کیا کرنا ہے, آپ کو ماں بولنا ہے پانی کے لیے, آپ ماں سے یاد کریے. ایسے اگر آپ مطلب ہے نا آپ اس کو ریلیٹ کیجیے, اوکے, مدر کے لیے یہ تھا ماں, ماں نہیں کہنا ہے, وہ ماں کہتا ہے ماں. اور آپ اگر پانی چاہیے تو آپ یہ نہیں کہیں گے انا عطشان اريد الماء ہاتھی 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 آخری ہاتھی, یہ سب ابھی ایک بات ہوتی ہے. پہلے اتنا الماء ماں ایک ورڈ جو ہے, آپ پیاسے نہیں رہیں گے, کیونکہ پیاسے نہیں ہیں لوٹیں گے کم از کم اتنا تو ہم بات نہیں کر سکتے. شاید دس از ٹیکنگ few words, few common words that you know and you can definitely walk. They will work for you, right? And you can manage without much stress. اور سرٹیفکیٹ کورس اگر آپ تھوڑا دھیان سے لیجیے گا, صرف سیلف لرننگ مٹیریل ہے. عربک لینگویج ٹیچنگ میں تھوڑا ٹیچر کا رول بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. سو پلیز کیپ انٹریکٹنگ وتھ یور کاؤنسلر. آئی ایم آلسو دیئر, اگر آپ کو کبھی لگے تو آپ ہماری مدد لے سکتے ہیں. آپ یہاں پہ جو ہیں مع السلامہ, واٹ از دس مع السلامہ, مع السلامہ. سلیم صاحب نے جو بتایا وہ باقی لوگوں کے لیے بھی کافی انٹرسٹنگ رہا.